अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब माशाल्लाह ठीक होंगे, खुश होंगे और अपनी अपनी ज़िंदगी में बड़े मशगूल होंगे। तो ये देखिए मेरे मुन्ने जा रहे हैं किंडरगार्टन। दोनों ने पहनी हुई थी ब्लैक शर्ट्स और जीन्स। तो मुझे ये थोड़ा सा स्पेशल लगा, मैंने कहा दोनों ने सेम शर्ट्स पहनी हुई हैं तो मैं इनका थोड़ा सा वीडियो क्लिप ले लेती हूँ। तो अब देखिए मौसम बहुत अच्छा है, अच्छा क्या मतलब थोड़ी सी गर्मी कह लें यहाँ के हिसाब से। तो ये काफ़ी सूरज भी निकला हुआ है, अच्छी धूप निकली हुई है। तकरीबन टाइम तो 8:30 का है सुबह। तो ये अब इनको मैं छोड़ूंगी स्कूल, इसलिए कि मुझे आज करने हैं बहुत से काम। तो ये माशाल्लाह आज तो बड़े हैप्पी मूड में जा रहा है बुरहान। अच्छे इनका मतलब नहीं रोश हो रहा, लेकिन इससे पहले एक दिन ये बड़ा ही रोया। इसको मैं उठा के स्कूल छोड़ के ही मैंने कहा अगर आपकी ज़िद मान ली ना तो आप तो रोज़ ही कहोगे कि मैंने नहीं जाना। अब तो आप बेहतर हुए, अब माशाल्लाह ठीक जा रहा है। पहले पहले तो ये बड़ा तंग करता था, जाते ही नहीं था। तो लड़ाई इसकी इस बात पे होती है कि ये 2 जीन्स हैं इसकी सेम, तो बस ये वही पहनता है। वो मतलब डेली पहन पहन के वो पुरानी लगती हैं। तो मैंने डांटा, मैंने कहा ये क्या तमाशा है, वो क्या कहेंगे किंडरगार्टन वाले कि आपके पास जीन्स ही नहीं है। कहता कहते रहे मैंने यही पहननी है। तो मैंने कहा चले ठीक है। तो मैंने करने थे काफ़ी काम, ये ना कपड़े शपड़े मेरे काफ़ी जो सेट करने वाले थे, काफ़ी काम मेरे इकट्ठे हुए हुए हैं इस तरह के। तो वो मैंने आज किए हैं। ये कपड़े सारे छंडी करके इसको मैंने जो लगी हुई यहाँ पे बॉक्सेस उनमें फेंकना है। तो ये कुछ धुले हुए पड़े हुए हैं, वो बस मेरे से सेट नहीं हुए। 2-4 मरतबा मैंने ये लगाई है मशीन, वॉश किए हैं और सारे सेट करने हैं। सच्ची छोटे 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 तय करते मेरे ना हाथ थक जाते हैं दर्द करने लग जाते हैं हाथ। तो छोटी सी सॉक्स और किसी के ये सब फिर लहता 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 हर चीज़ मैंने रखनी होती है, इसलिए कि फिर सुबह टाइम ख़ास तौर पे टेंशन नहीं बनती। तो ये जो हमारा ड्राइंग रूम है उसी में मैंने ये छोटा सा रखा हुआ है, कमोड है इसको कहते हैं। तो ये देखें ना सारी सेटिंग ख़राब हुई हुई है। तो यहीं बच्चों ने तैयार होना होता है सुबह स्कूल के लिए, तो यहीं से इनकी चीज़ें उठाई पहनाई और भेज दिए। इसलिए कि दूसरे कमरे में सोए होते हैं हातिम, तो वहाँ मैं फिर जाती नहीं हूँ बार बार, इसलिए कि वो उठ जाएँ तो फिर मुझे बड़ा मसला बनता है। तो ये सारी तय करके कुछ कपड़े मैंने रख दिए हैं। ये हैं लॉन्ग शर्ट, आई मीन फुल बाजू वाली शर्ट्स सारी, ये बुरहान की हैं और साथ जीन्स हैं और ये सारी टी शर्ट्स हैं। और साथ मैंने ये अपर रखे हुए हैं, इसलिए कि अपर की भी यहाँ ज़रूरत पड़ जाती है, मौसम ठंडा हो जाता है फिर यही चलते हैं 2-3 माह। तो ये सारे साइड बुरहान के ही कपड़ों की है। तो नीचे ये सारे ट्राउज़र्स और ये शॉर्ट्स हैं, शॉर्ट निकर मतलब गर्मियों के हिसाब से ये आज ही मैंने निकाले हैं। तो अभी ये यूज़ 2-3 माह होने हैं। बच्चे खैर पसंद नहीं करते, बुरहान तो नहीं पहनते, ज़बरदस्ती मैं पहनाती हूँ जब थोड़ा सा मौसम गर्म हो। दिल भी करता है कि बच्चे हर तरह के कपड़े पहने, लेकिन बच्चे कुछ अपनी मर्ज़ी करने लग जाते हैं। तो तलाल तो पहन लेते हैं, बुरहान नहीं पहनते। लेकिन ये जो शॉर्ट्स हैं ये बुरहान और तलाल दोनों के हैं। तो ये ट्राउज़र भी दोनों के ही हैं। ये तलाल बुरहान की साइड होती है और ये होती है तलाल की साइड। ये तलाल की जीन्स हैं और ये फुल बाजू वाली शर्ट्स हैं साथ पड़ी हुई सारी। और ये हैं नीचे अपर तलाल के और साथ हैं उनकी टी शर्ट्स और हाफ बाजू वाली जो शर्ट्स हैं वो। और ये नीचे उनके टावल पड़े हुए हैं तीनों के। और जी अभी मेरा थोड़ा सा काम और भी रहता है, जो कि सॉक्स वगैरह इनकी छंटी करनी है। गर्मियों वाली जो है वही सेट रखनी है और सर्दियों वाली साइड पे रखनी है और कुछ फेंकने वाली हैं। तो ये सारी हैं कैप इनकी पड़ी हुई गर्मियों वाली, सर्दियों वाली यहाँ से मैंने उठा के आज ही सारी साइड पे रखी हैं। और ये कुछ इनके स्विमिंग के जो ड्रेसेस हैं वो मैंने इस जगह पे रखे हुए हैं। स्विमिंग इसलिए कब स्कूल में भी ये किया करेंगे और कहीं मतलब बाबा के साथ भी जाना हुआ तो। ये देख रहे हैं ये अभी मेरा कवर्ड रहता है सेट करने वाला, तो ये अब मैं बाद में करूँगी। तो यहाँ बच्चों के पड़े हुए हैं टॉयज़ छोटे मोटे, ये निकाल के फिर यहीं से हातिम खेल लेते हैं। तो अब हम जा रहे हैं इसलिए कि बुरहान के बाबा ने कुछ चीज़ें लेनी थी, उनके शूज़ और शर्ट्स वगैरह की
ان کی فرم کی طرف سے انہیں ملی ہوئی تھی گڈ شائن، جو کہ مطلب انہوں نے اسی سٹور سے ہی وہ شاپنگ کرنی تھی. تو آج شام ٹائم ان کا پھر ان کے پاس ٹائم تھا، تو وہ ہمیں کہتے کہ چلیں آپ ہم چلتے ہیں وہ چیزیں لے آتے ہیں، اس لیے کہ پھر میرے پاس ٹائم نہیں ہوتا. تو اب ہم جا رہے ہیں وہ ورتھ موڈف اس سٹور کا نام ہے، وہ مجھے آ نہیں رہا تھا. تو وہاں سے ان کی شاپنگ کریں گے. تو ساتھ ساتھ میں نے کہا یہ دیکھیں کتنا گرینری والا اور گرمیوں والا موسم آپ کو دکھا دیں اپنے یہاں ایریے کا، اس لیے کہ جرمن میں بھی مختلف ایریاز ہیں نا. وہ جب ہمارے یہاں سنو فال ہو رہی تھی نا روزوں میں، تو بعض ایریا میں دیکھ رہی تھی وہاں اچھا بھلا موسم تھا، مطلب اتنی سردی نہیں تھی، تو برف شرف کا تو نام ہی نہیں تھا. تو اسی طرح جرمنی میں جس طرح پاکستان میں امریکہ کے کچھ علاقے ڈیفرینٹ ہیں اور پنجاب کے کچھ اور ہیں، لاہور کراچی میں بھی تھوڑا سا فرق آ جاتا ہے، اسلام آباد اور فیصل آباد میں بڑا فرق ہوتا ہے تو موسم کا. اب ہم پہنچ چکے ہیں جی. یہ دیکھیں میرے پاس موبائل بھی ہوتا ہے، نیویگیشن والا سسٹم بھی ہوتا ہے، تو ساتھ بچوں کو بھی دیکھنا ہوتا ہے پیچھے مڑ کے کیا کر رہے ہیں. تو وہ دونوں تو سوئے ہوئے گاڑی میں، تو ہم نے بولا کہ ہم ساتھ ہی تو اسٹور ہے، ہم نے بھی آ جانا ہے، تو آپ لوگ ان کو ہم سو نہیں دیتے ہیں. اور حاتم جاگ رہے تھے، انہیں ہمیں لیا ساتھ اور ہم چل پڑے ہیں اسٹور کی طرف. یہ ورتھ موڈف اسٹور ہے، جو کہ صرف میں جا کے بڑا ہی حیران ہوئی. میں نے کہا یہ تو صرف جینٹس کا ہی ہے، اس میں تو لیڈیز کا کچھ ہے ہی نہیں، نہ بچوں کا ہے. تو یہ صرف جی بندے ہی لے سکتے ہیں یہاں سے، لیڈیز کچھ نہیں ہیں چیزیں. تو یہ اب برہان کے پاپا اپنے جو پیپر وغیرہ سائن کرنا تھا وہ کر کے دے رہے ہیں، اس لیے کہ انہیں پتہ ہوتا ہے کہ ہمارے اسٹور کی گڈ شائن فلاں فرم کو گئی ہوئی ہے. تو یہ جو حاتم صاحب ہیں یہ تو واک کر رہے ہیں مزے کر رہے ہیں. تو یہ ہیں شوز، بڑے ہی مہنگے مہنگے شوز ہیں. تو اوپر سے تو لگتے ہیں سمپل سے ہی ہیں، کوئی خاص نہیں، لیکن موسٹلی 100 یورو کے اوپر ہی ہیں. تو 100 یورو پاکستان کا کوئی 20,000 روپے ہے. یہ دیکھیں یہ ایک شوز ہے، یہ بھی 100 سے اوپر ہی ہے، مطلب 100 یورو سے. تو ایک یہ شوز کچھ بہتر لگے، یہ بھی 124 یورو کے ہیں، جو کہ پاکستان بنتا ہے 30,000 روپے ان شوز کا. تو دیکھ لیں 30,000 کے یہ شوز ہیں. تو یہاں سے پھر ہم نے لیے ہیں 2 شوز، 2 کی ہی ان میں گڈ شائن تھی اور شرٹس کی بھی تھی، جیکٹ کی بھی تھی، وہ ہمیں نہیں آئی پسند. تو ہم نے بولا کہ ہم پھر آ جائیں گے، لیکن شوز تو پھر اب لے کے ہی گئے، اس لیے کہ آئے ہوئے تھے، کافی دور بھی ہو جاتا ہے ہم سے. تو یہ میں باہر نکل آئی تھی، میں نے کہا میں ذرا باہر جا کے گرینری دیکھتی ہوں. اور یہ اب یہ برہان کے بابا لے کے نکلے ہیں، آئے ہیں شوز، حاتم اور جس کے بابا، اور باقی چیزیں ہم لینے آئیں گے پھر. وہ آئی تھنک ایک ماہ ٹھہر کے، اس لیے کہ وہ گڈ شائن کا کوئی نہیں ہوتا، وہ ویلڈ ہی ہوتی ہے پتہ نہیں کتنے سال لیٹ تک. تو اب ہم چل پڑے ہیں واپس گھر کو. یہ کتنا نائس سین ہے، بڑا ہی پیارا. یہ دیکھیں سارا کچھ آ رہا ہے، وہ ٹریکٹر مجھے دیکھ کے بڑے خوش ہو رہے تھے. تو کتنی پیاری گرینری سی ہے اور وہ سارے گھر شہر نظر آ رہے ہیں. جب میں اس طرح کا دیکھتی ہوں نا سین، تو میں نا بڑا ماضی میں چلی جاتی ہوں، اس لیے کہ جب پاکستان ہوتے تھے، چھوٹے تھے خاص طور پہ جب، تو اس طرح کی چیزیں ہم نے سینری میں دیکھنی اور کیلنڈرز وغیرہ بڑے غور سے دیکھنا شوق سے. تو اب ریئل دیکھ رہی ہوں تو بڑی مجھے مطلب حیرانگی ہو رہی ہے، اور کبھی کبھی میں بڑا یاد بھی کرتی ہوں سب چیزیں ماضی کی، خاص طور پہ بیوقوفانہ حرکتیں اور عادتیں بچوں والی. تھے ہی بچے، خیر بچوں والی کیا. تو یہ دیکھیں کتنا پیارا موسم ہے، اب سبزہ. اور چلیں جی یہاں ویڈیو ہو رہی ہے اینڈ، جو کہ میں نے دیکھ لیا ہے، اور آپ